अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ इरफान अहमद खान साहब जर्मनी से हमारा साथ देंगे। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। जी वालेकुम। खान साहब, ये क्या देख रहे हैं कि कोई जो गवर्नमेंट है वो इंतखाबात के बारे में बताएगी इमरान खान को, या ये धरना चलता रहेगा? देखें, जो भी हालात बन रहे हैं पाकिस्तान में वो गंभीर होते चले जा रहे हैं जी। कोई एक दूसरे की मतलब नीचा होने के लिए तैयार नहीं है। इसके इंटरनेशनल तौर पर बहुत ज्यादा हालात जो है वो खराब होंगे। आपको पता है कि सवाए इंटरनेशनल ताकतों में एक चीन है जिसका पाकिस्तान के ऊपर दारो मदार है या दोस्ती है जी। और चीन ने पीछे काफी बड़ी अपनी प्राइवेट कंपनीज को मजबूर किया था कि वो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट्स करे। जी। जो सीपेक बना था उसके अंदर जो भी प्रोजेक्ट्स थे उनके अंदर पैसा उन कंपनियों का लगा हुआ है जी। और अपनी हुकूमत के कहने में आके उन्होंने जमानतें मंजूर कर ली थी कि ठीक है भाई हमारे पैसा जाया नहीं जाएगा। अब उनकी रिटर्न का जो है ना टाइम वो गुजर चुका है। 1 साल तकरीबन हो रहा है कि लोगों को अपना पैसा वापस मिलना शुरू होना चाहिए था, इसलिए उसकी वजह वो नहीं मिल रहा, इसलिए ना सीपेक कंप्लीट हुआ और सीपेक के मंसूबे धरे के धरे रह गए और पैसा जो है वो खत्म हो गया। और इस लिहाज से अब चीन के साथ भी पाकिस्तान के ताल्लुकात जो है वो खराब होने शुरू हो गए। जो दुनिया के अखबार लिख रहे हैं, पाकिस्तान के अखबार तो ये नहीं लिखते, लेकिन हम जो पढ़ रहे हैं इधर उधर से उससे पता लगता है कि चीन और पाकिस्तान के दरमियान एक टेंशन शुरू हो गई हुई है। और चीन जो है वो अब, हालांकि शहबाज शरीफ साहब ने पंजाब में बहुत ज्यादा प्रोजेक्ट जो है जो इतने मरकज ने प्रोजेक्ट नहीं लगाए थे चीन की माफी जिस तरह के शहबाज शरीफ साहब ने लगवाए थे पंजाब के अंदर, और बड़े अच्छे तल्लुकात थे इनके। लेकिन इस वक्त चीन की हुकूमत भी पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत को कोई जिसे कहते हैं लिफ्ट नहीं करवा रही और तमाम मामला जो है वो मिलिट्री के साथ ही तय कर रहे हैं। जो अखबार यहाँ के लिख रहे हैं, पाकिस्तान की मिलिट्री क्यादत जो है उन्हीं से वो गुफ्तगू वगैरह कर रहे हैं। तो इसका मतलब यह है कि इंटरनेशनल लेवल पर भी हमारे जो है लोग पीछे हटना शुरू हो गए हैं जो हालात हमारे हुए हैं। और इसके सारे जिम्मेदार जो है वो सियासतदान है, जो इनकी आपस की लड़ाई जो है वो पाकिस्तान को अंदरूनी तौर पर भी कमजोर कर रही है और बैरूनी तौर पर भी लोगों में हमारे दरमियान फासला जो है वो बढ़ रहा है। और इसका होश ना किसी भी सियासतदान को नहीं हो रहा। अब जरदारी साहब तो चुप करके बैठ गए और वो तमाशा देख रहे हैं कि जो कुछ उन्होंने स्टेप उठाए थे, अब कहते हैं वो जाने जिसका प्राइम मिनिस्टर मैंने बनवा दिया, अब प्राइम मिनिस्टर जाने और इमरान खान जाने। बहरहाल ये हालात इसका क्या रुख इख्तियार करेंगे अल्लाह बेहतर जाने। लेकिन बहरहाल मुल्क जो है वो एक रोज एक नए से नए जिसे कहते हैं गंभीर हालात के अंदर, ये भंवर के अंदर फंसता चला जा रहा है। अच्छा खान साहब, ये बताइए कि पिछले दिनों प्रेस कॉन्फ्रेंस जिस तरह आपने भी देखी, बाबर क्या नाम है उसका, जो फौज के तर्जुमान है, नदीम साहब और बाबर इफ्तिखार की, लोग कह रहे कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस का मतलब ये था कि आने वाले दिनों में मार्शल लॉ पाकिस्तान में शायद लगा दिया जाए। देखें, आखिरी हाल फिर यही हो जाता है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से कोई ऐसा तासर नहीं मिलता, कम से कम मैंने तो नहीं लिया कि, लेकिन फौज ने आंखें जरूर दिखाई है। ये आप कह सकते हैं कि उन्होंने इमरान खान को या जो भी सियासी लोग हैं इनको आंखें जरूर दिखाई है। और लेकिन अगर ये हालात इसी तरह पे चलते रहे जिस तरह रोज आगे नए से नए भंवर में आ रहे हैं और इस्लामाबाद जाते तक ये हालात निकल के हाथों से, तो फिर यकीनन फिर फौज तमाशा ही तो नहीं बनेगी ना। मुल्क दुनिया का हमने तमाशा तो नहीं बनाना। जब भी हालात बिगड़ेंगे, जिस तरफ भी हालात मंफी मस्बत हो जाए, सबसे ज्यादा इफेक्ट जो है वो फौज के ऊपर हुआ। इसलिए कि एक तो फौज ने आज तक जिम्मेदारी ली हुई थी कि हम एटॉमिक जितना भी है पाकिस्तान का एनर्जी वो सब हम उसको कंट्रोल करेंगे। उसको सिविल को बेदखल रखा उन्होंने इस मामले में। जितने भी बाजवा साहब तो उसमें मौजूद नहीं थे, लेकिन बाजवा साहब से पहले जितने भी हमारे रहे हैं कमांड चीफ, उसका फौज की पॉलिसी यही थी कि भाई सिविल हुकूमत जो है वो इस तरफ आंख उठा के ना देखे, ये हमारा इख्तियार है, हम इसकी हिफाजत करेंगे, हम इसको। उसकी ये भी बात सही है कि उसकी जो प्रोग्रेस हो रही है उस शोबे के अंदर जितनी, वो भी टेक्निकल इंजीनियर ज्यादातर फौज ने दी मुहैया की है, स्पोर्ट भी ज्यादा फौज मुहैया किया है, सिविल ने तो पैसे ही दिया। तो अब इस बात के अंदर भी सबसे ज्यादा नुकसान जो होगा उसी पे हाथ पड़ना है।
اور وہ پھر نقصان اس کے لیے جواب دہ فوج ہوگی. اس لیے فوج جہاں کمزوری ہاتھ دیکھ لے گی ایک حد تک برداشت کرے گی, اور اس کے بعد پھر وہ ظاہر ہے کہ پھر ذمہ داری فوج نے آنی ہے. اور سب سے زیادہ بڑی فوج ہماری پاس 6 لاکھ فوج جو ہے اس کو سنبھالنا بھی ایک بہت بڑا وہ ہے. اگر ملک ڈیفالٹ کرتا ہے, یہ ملک کمزور ہوتا ہے یا ہاتھ اٹھا دیتا ہے, یہ دوسری طاقتیں ہم سے پیچھے ہٹ جاتی ہیں, تو فوج کا خرچہ کون برداشت کرے گا؟ فوج تو ظاہر تربیت ہو جائے گی, فوج چھوٹی ہو جائے گی. یا یہ کہ فوج کے آج F-16 کے پرزے نہیں ملے تو آپ کے جہاز کھڑے ہو گئے تھے. اب آپ نے امریکہ کے ساتھ ہاتھ جوڑ کے معاہدہ کیا کہ ہاں چلو F-16 کے پرزے تو ملنے شروع کریں. اس لیے یہ بعید کوئی نہیں ہے کہ اگر پانی حد سے زیادہ گزر جائے, سر پہ سے گزرنا شروع ہو جائے, تو پھر فوج جو ہے مداخلت کرے. ممکن ہے کوئی نیا ٹیکنیکوں کے دنیا کے حالات مارشل لا کے تو نہیں, مارشل لا کو کوئی پسند نہیں کرتا, نہ ہی فوج چاہے گی کہ اس وقت وہ مارشل لا لگائے. لیکن بہرحال فوج مداخلت کر کے کوئی نہ کوئی ایسی ٹیکنوکریٹ کی حکومت بنوا دے گی جس کے اندر فوج کا عمل دخل بھی ہو, اور ان سیاستدانوں سے کچھ عرصے کے لیے جب جان چھوٹ جائے. خاصا صاحب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ بات چیت انڈر گراؤنڈ ہو رہی ہے کہ کسی وقت بھی یہ شہباز شریف کی حکومت کو چلتا کریں گی اور وہاں پہ وہ ایک قائم مقام جو گورنمنٹ بنا دی جائے گی. کوئی آپ کے علم میں ہے یہ چیز؟ دیکھیں یہ سوال بھی اٹھا ہوا ہے, اور اب جو ہمارے معیشت کے لوگ ہیں, جو انڈسٹریلسٹ ہیں, انہوں نے بھی اس آواز اٹھانی شروع کی ہے, کیونکہ وہ بھی بیچارے بری طرح متاثر ہو رہی ہے انڈسٹری اس وقت. تو اور جو آپ کو صورتحال کو پتہ ہے دنیا میں ہو رہی ہے, اب بھی آج کہہ رہے ہیں کہ جی اب گھریلو صارفین کو بھی گیس نہیں ملے گی, گیس کی پچھلے سال سے زیادہ شدید قلت ہوگی, تو پھر کہاں سے انڈسٹری نے چلنا ہے؟ تو ان حالات کو سنبھالا دینے کے لیے کوئی نہ کوئی اسٹیبل گورنمنٹ جو ہے پاکستان کے اندر چاہیے. تو پھر اگر ان سے نہیں چلتی یا ان کی آپس کی لڑائی بند نہیں ہوتی, تو پھر لازمی ایک تیسری قوت جو ہے وہ ٹیکنوکریٹ کی حکومت ہو یا کسی کی حکومت ہو, وہ پھر سامنے لائی جائے گی, اور وہ پھر ظاہر فوج کے مشورے سے آئے گی اور فوج کی طاقت پہ ہی آئے گی. اچھا خاصا صاحب یہ ایک بڑا مسئلہ ہے کہ جو کیس انہوں نے ختم کروانے تھے وہ تو کروا لیے, مگر سپریم کورٹ میں ایک کیس بھی چل رہا ہے نیب کے حوالے سے, اور سپریم کورٹ اس پہ کام بھی کر رہا ہے کہ جو پرانے کیس تھے آپ نے کیسے ختم کر لیے. سوالات بھی اٹھ رہے ہیں, اگر دوبارہ سپریم کورٹ وہیں سے شروع کرتا تو پھر یہ وہیں پہ آ جائیں گے. دیکھیں جو کچھ بھی ہے قانونی طور کے اوپر ایسے جھول موجود ہوتے ہیں ہمارے قانونوں میں, پاکستان کے قوانین میں, کہ ہمیشہ سیاستدانوں نے یا جنہوں نے کرپشن کی انہوں نے اس کا کوئی نہ کوئی فائدہ اٹھایا, اس کو وہ پرولونگ کرتے چلے جاتے ہیں کیس کو, اور اس دوران کوئی نہ کوئی نئی ڈیولپمنٹ ہو جاتی ہے, نئے قوانین آ جاتے ہیں, کوئی NRO آ جاتا ہے اور لوگوں کو فائدہ پہنچ جاتا ہے. اس لیے ان کیسوں میں سے نکلنا کچھ نہیں ہے. آپ نے دیکھ لیا کہ کب سے یہ کیس چل رہے ہیں. نواز شریف صاحب جب تھے وہ جب بے نظیر کی دشمنی پہ اترے ہوئے تھے, زرداری کی زبان کھینچنے کو پھرتے تھے, اس وقت انہوں نے ان کا کیس بنائے تھے. زرداری صاحب اس وقت کہتے تھے میری عمر جیل میں گزر رہی ہے, لیکن کچھ بھی نہیں بنا, آخر وہ رہا ہو گئے. اس کے بعد ان پہ بنے نواز شریف وغیرہ پہ یہ رہا ہو گئے اور آج تک رہا ہے. 2 دفعہ نواز شریف پہ کیس بنے, باہر چلے گئے ملک سے, اسی ایئر کے اندر تبدیلیاں ہو گئی اور پھر آ گئے. اس لیے ان کیسوں کے اوپر وقت ضائع کرنا پاکستان کے اندر میں سمجھتا ہوں وقت ضائع کرنے والا تھے. ان میں سے نہ پہلے کچھ نکلا نہ اب کچھ نکلے گا. نہیں خان صاحب اگر کچھ بھی نہیں نکلے گا تو یہ تو ملک پھر اسی طرح چلتا رہے گا کہ لوگ لوٹ کے لے جاتے رہے گی اور پھر اسی طرح کیس ختم ہوتے رہے گی. تو کب تک یہ آپ دیکھ رہے ہیں 70 سال سے لوگ لوٹ مار مچی ہوئی ہے. لوٹ مار سیاستدانوں نے بنائی ہے یا بیوروکریٹ نے مچائی ہے یا آپ کے فوجی حکمرانوں نے بنائی ہے. انہوں نے ایک ذریعہ رس نکالا ہوا ہے کہ ہاں جی جو جنرل ریٹائر ہو اس کو زمینیں بھی مل جاتی ہیں, ان کو پیسہ بھی مل جاتا ہے, ان کو جو انہوں نے انڈسٹری کھولی ہوئی ہے اس کے نام کے اوپر, فاؤنڈیشن کے نام کے اوپر, فوجی فاؤنڈیشن کے نام پہ ان کو نوکری میں مل جاتی ہے. ہر ایک نے اپنا راستہ پیدا کیا ہوا ہے. خان صاحب یہ ایک چھوٹا سا سوال اس میں شامل کرتے, جرمنی میں بھی اس طرح فوجیوں کو زمینیں دی جاتی جب وہ پینشن پہ جاتے ہیں؟ نہیں کوئی ایسا سوال سائیں, کوئی ایسا سوال نہیں. مجھے وہ مبارک صاحب وقت نہیں بھولتا, یہاں پہ افغانی تھا نوجوان بچہ سا آیا تھا, یہاں بڑا پڑھ لکھ گیا, اس نے یہاں بڑے کہتے پیر پھیلا لیے تھے, تو کافی اس نے یہاں وقفیتیں وغیرہ پیدا کر لی تھی. تو اس نے یہاں پہ ایک میرج ہال بھی کھولا تھا, ایونٹ ہال, ایونٹ فرینکفرٹ کے اندر. تو اس نے جو
फौजी अफवाज ये हमारे जर्मन वहां पे हलाक हुए थे, उन फौजियों की फैमिलीज को बुलाया था, दावत की थी, और क्रिसमस के ऊपर सारी फैमिलीज को उसने उसमें कमांडर चीफ को भी बुलाया था, जो अच्छा उस वक्त कमांड कर रहा था बड़ी फौज की। जी तो वो फंक्शन मैंने भी उसका अटेंड किया था। वो 2 फौजी के साथ वो कमांडर चीफ आया था, एक जीप उसके साथ आई थी जिस भारत के लिए उसके, और जो जहां भी वो मूव कर रहा था पब्लिक में आम मूव कर रहा था, वो हर एक से मिल रहा था, और उसने बकायदा नक्शे के ऊपर सारा समझाया कि हमने कहाँ का जर्मन फौज लड़ी है, अफगानिस्तान में वो कहाँ कहाँ उसने ट्रैवल किया। बड़ी दिलचस्प एक जिसे कहते हैं घरेलू टाइप मीटिंग थी, प्राइवेट सी। तो उसके बाद वो लोगों से मिलता फिर रहा था, 2 फौजी उसके साथ थे, कोई उसको कभी यहाँ पे मतलब हर एक से उसने मिल लिया, किसी ने उसको रोका नहीं, किसी को टोका नहीं कि आप क्यों मिल रहे हैं। हमारे तो फौज की शान ही और है ना। अच्छा तो यहाँ कोई इतनी अहमियत नहीं दी जाती फौज को कि भाई अनाउंसमेंटें होती हो तो उससे पहले डिस्कशन शुरू हो जाए। यहाँ किसी को पता भी नहीं लगता कि भाई अगला सीएनसी कब बन गया, जब बनता है उसको अनाउंसमेंट को होती है, हाँ जी आज से ये बंदा कमांडर चीफ है। अच्छा तो ये यहाँ तो इस किस्म की हामी है। एक बड़ा अहम सवाल है, हमारे अब नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब ने आना है और इसी पे भी जंग अंदर चल रही है कि कौन आएगा। ये क्यों नहीं होता कि जो सीनियर बंदा होता है वो क्यों नहीं आता? ये भी तो एक बहुत बहुत बड़ा सवाल है ना खान साहब। देखिए इसके अंदर तो प्रोफेशन का मसला आ जाता है कि प्रोफेशनली कौन बंदा ज्यादा, वरना जिस तरह इन्होंने जजेस के साथ फैसला कर लिया, एक बना लिया कानून के, हाँ जो सीनियर होगा वही बनेगा, इस तरह अगर ये चाहे तो यहाँ भी ये कर सकते हैं, और यही इसका हल है पाकिस्तान के अंदर। बहरहाल जो लेफ्टिनेंट जनरल जो भी बन जाता है वो इस काबिल तो होता है कि वो 19-20 का अगर फर्क पड़ रहा है तो कोई ऐसी बात नहीं, तो इनको ऐसा कोई ना कोई रास्ता निकालना पड़ेगा ताकि तो ये जो एक हवा सा खड़ा हो जाता है, साल पहले डिस्कशनें शुरू हो जाती है और लोग सियासतदान जो है फिर मिलना शुरू करते थे, शायद ये बन जाए शायद ये बन जाए, तो एक राब्ते शुरू हो जाते हैं लेफ्टिनेंट जनरल के साथ सियासतदानों के, ये सिलसिला जो है बंद हो जाएगा। इसके लिए यकीन में कुछ ना कुछ कदम उठाना चाहिए। हाँ साहब, ये भी तो एक पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है कि जो बन जाता है फिर वो कहता है और मैं 3 साल निकाल लूं, दूसरे का भी हक मार लेता है। आप समझते हैं यहाँ भी नाइंसाफी होती है? नहीं यहाँ तो कोई ऐसा रिवाज नहीं, कोई ऐसा नहीं, पाकिस्तान की तो बात कर एक्सटेंशन का रिवाज ही नहीं पाकिस्तान में भी बात कर रहा हूँ कि यहाँ तो नहीं है। हाँ। वहां पे एक हकदार बंदा है, जब उसको ज़ाहिर उसका हक नहीं मिलता, शायद वो उससे काबिल हो, उससे बेहतर हो, तो आप एक ही बंदे पे कहते हैं जनाब इससे बेहतर कोई नहीं, तो आप समझते हैं यहाँ पे भी मेरिट पे फैसले नहीं चल रहे? देखो इस मामले में अगर तो जो पीछे कोर कमांडर्स के जो लेफ्टिनेंट जनरल्स हैं वो अगर हुकूमत को दबाव में लेके आए तो फिर ये हो सकता है कि फिर उसको एक्सटेंशन ना दी जाए। लेकिन हमारी फौज का वो ढांचा ऐसा बना हुआ है इताअत वाला कि भाई जो भी है जनरल उसकी इताअत करनी है, इसलिए अभी तक तो कोई बोला नहीं है। बाद में सारे बोलते हैं, रिटायर होने के बाद रिटायर जब हो जाते हैं तो फिर वो बातें करते हैं मजालिस में भी और तकरीरों में भी कि देख जी एक्सटेंशन देगा तो फलाने का हक मारा गया, फलाने का हक मारा गया। लेकिन जब सर्विस के दौरान वो ऐसा प्रेशर डेवलप करें कि वो ना हो एक्सटेंशन, ये माहौल अभी तक हमारी फौज की तरफ से ऐसा कोई रद्देमल सामने नहीं आया अभी। अजय खान साहब, ये बताइए कि हमारे वजीर आजम साहब कभी सऊदी अरब के दौरे पे होते हैं, कभी तुर्की, कभी चाइना। दूसरी तरफ मैंने देखा कभी ये इंडियन जो है वो कभी जो वजीर आजम है वो कभी दौरे कम ही करता है, और जब भी जाता है बड़ी इज्जत से उसे देखा जाता है। ये रोज रोज जाने से इज्जत भी खत्म हो जाती, कोई इस चीज का एहसास है इनको? यार इज्जत की बात नहीं है। इस वक्त हुकूमत को जो है ना सांस लेने के लिए इंजेक्शनों की जरूरत है। वो इंजेक्शन लगवाने के लिए जाते हैं कि भाई कहीं से कुछ मिल जाए जिससे हम हमारी जो है वक्त गुजर जाए, हमारा जो बजट है वो साल का हम पूरा कर लें। इसलिए ये मजबूरी में इस वक्त देख लें आप, यूरोपियन ममालिक में तो वो नहीं जा रहे, वो वहीं जा रहे हैं जहां से उन्हें कुछ एक हमदर्द मुसलमान होने के नाते या ये होने के नाते कि भाई हम इस्लामिक ब्रदर्स हैं, हमारे मुश्किल वक्त आया हुआ है, हमारी मदद करो, उन्हीं से कह सकते हैं जो क्लोज है। तो उन्हीं ममालिक में वो जा रहे हैं, वरना जहाँ तिजारत है, जहाँ पैसा है, जहाँ से इन्वेस्टमेंट आ सकती है, वहां तो कोई नहीं जा रहा है। ना यूरोपियन ममालिक पाकिस्तान को एक लंबे अरसे से
यूरोपियन यूनियन को लिफ्ट करवा रही है, ना कोई अमेरिका और दूसरे जो ऐसे ममालिक हैं जहाँ से सरमायाकारी आनी चाहिए, जो सरमायाकारी पाकिस्तान के लिए फायदेमंद साबित हो सकती है, वहां से तो कोई नहीं आ रहा। अब जो कुछ आ रहा है वो इन्हीं अरब ममालिक से आ रहा है जिनकी हुकूमतों की इनकम जो है बहुत ज्यादा है, तो वो कहते चलो इनके पास पड़ा हुआ है इनसे लेकिन अब कोई दे नहीं रहा। आप देख लें, जब भी गए हैं सब ने ये कहा चलिए हम स्टेट बैंक में आपके पैसा रखवा देते हैं, आपको सपोर्ट दे देते हैं, लेकिन कोई हमें अमली मदद देने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि हमने सैलाब के नाम पे, ज़लज़ले के नाम पे, वैसे इमदाद के नाम पे दुनिया से बड़ा पैसा लिया है, और लेकिन हमारा मुल्क वहीं का वहीं है या नीचे की तरफ गया है। तो अब सबको पता लग गया कि भाई ये पैसा इस्तेमाल जो है वो सही नहीं होता इमदाद के पैसे का, इसलिए आपको देने को तैयार नहीं है। नहीं तो पैसा सही इस्तेमाल नहीं होता तो फिर अगर कोई पूछता है कि ये पैसा किधर गया तो इसका भी जवाब किसी के पास नहीं होता। उसके लिए ये है कि जो इदारा ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल बना है उसकी रिपोर्टर में दुनिया बिलीव करती है, पहले तो कुछ पता ही नहीं लगता था। अब कम अज कम ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल वाले जो है वो एक रिपोर्ट तो सालाना जारी कर देते हैं कि हर प्रोजेक्ट के अंदर, हर प्रोजेक्ट के लिहाज से वो रिपोर्ट में देते हैं कि यहाँ ये इतने का प्रोजेक्ट था, इतने में बन सकता और इतने के अंदर बना, इतना पैसा खाया गया। तो वो ज़ाहिर करप्शन जो है उन्हीं की ज्यादा रिपोर्टर से पता लगा है कि पाकिस्तान में कहाँ कहाँ करप्शन हो रही है, कौन कौन खा रहा है, उसी वजह से लोग पीछे हट गए बात करने में। खान साहब, पिछले दिनों जो आपने भी सुना कि हमारा सिपा सलार गद्दार नहीं हो सकता, यहाँ तक क्यों पहुंचा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी आके इस बात का जिक्र करना पड़ा? इसलिए कि हर जगह आप फौज डिस्कस होना शुरू हो गई थी, ये भी कोई अच्छा वो नहीं था, साइन नहीं है। एक खाली इमरान खान ही डिस्कस कर रहा था, बल्कि हर टके टके का बंदा जो है वो फौज को डिस्कस करने लग रहा था, तनकीद कर रहा था फौज के ऊपर। तो फिर जाहिर है कि जब हर तरफ से फौज के ऊपर तनकीद होगी तो फिर लोग, आम पब्लिक जो है उसको सच मानना शुरू कर देती कि हाँ जी वाकई ऐसी बात होगी। तो फिर इसमें दुश्मनी शामिल है, जो जिनके ऊपर फौज का सख्त मौकफ है, मोहसिन दाड़ू है, जो लोग हैं जिन कबायली इलाकों के अंदर, तो वो जाहिर कर उनकी बात को भी सच माना जा रहा था, और सियासतदानों के अंदर से ही आवाज उठनी शुरू हो गई थी जिनको रिहा किया जाए, वाकई इनको जाति की जा रही है। तो फिर जाहिर फौज को अपनी पोजीशन वाजे करने के लिए फिर उन्होंने ये स्टेप उठाना मजबूरी में उठाया। अगर हुकूमती फौज की जगह हुकूमती तर्जुमान वजारत दिफा उनका जवाब दे देती उन बातों का, तो फिर ये शायद ना इस तरह ओपनली तकरीर करते हैं, ओपनली प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। वजीर दफा तो खुद फौज से सवालात किए थे कि कौन सी जंग आपने जीती है, और वही हमारे वजीर दफा है, तो उसका क्यों नहीं कभी फौज ने आके जवाब दिया? बस यही पॉइंट है जिसको फौज समझती है कि इन सियासतदानों ने वक्ती तौर पे हमारा साथ दे रहे हैं, अगर कोई दे रहा है तो, वरना हमें अपना दिफा खुद ही करना है, मुल्क का दिफा भी हमने करना है और अपने इदारे का दिफा भी हम नहीं कर रहे हैं, हुकूमत नहीं कर रहा। खान साहब, ये बताइए कि नवाज शरीफ आप देख रहे हैं कि कोई वापसी के लिए तैयारी पकड़ रहा है? कल लंदन में बड़ा हल्ला गुल्ला हुआ है, मैंने बताया आज सुबह भी प्रोग्राम में कि यहाँ पे ब्रेडफोर्ड और पता नहीं कहाँ कहाँ से बसें आई हुई थी और वहाँ काफी नारेबाजी हुई है। आप क्या समझते हैं कि इस तरह बाकी की जिंदगी इनकी मुश्किल नहीं हो जाएगी? देखिए, उनकी वापसी तभी होगी जब फौज की तरफ से ग्रीन सिग्नल मिलेगा। अगर आज ग्रीन सिग्नल, आज ग्रीन सिग्नल मिल जाए तो आ जाएंगे वापस, तो नहीं तो फिर वो वहीं बैठे हुए हैं, क्योंकि एक दफा आगे अंदर तो फिर निकलना मुश्किल हो जाता मुल्क से। मरियम जाएगी वापस? मरियम हो सकता चली जाए, क्योंकि मरियम के ऊपर तो ऐसे केसेस कोई नहीं है कि भाई वो ना वो इतनी बड़ा फिगर है कि जिससे फौज के लिए परेशानी बनती हो, या वो मुस्लिम लीग नून को संभाल सकती हो। तो एक बंदा तो वो चाहते हैं कि उनकी फैमिली करे ताकि ये फैमिली भी डिवाइड रहे। जो कल एक हादसा पेश आया है उसमें जो वीडियो सामने आ रही वो तो यही है कि वो अपनी गलती के साथ लड़की जो है वो शहीद हुई है। राना सनाउल्लाह कह रहा है कि ये दिखा दिया गया है। आप क्या समझते हैं कि इसमें कोई वफाकी गवर्नमेंट अपना ऐसा काम कर सकती है जिसकी वजह से एक्शन लिया जाए? देखें, वफाकी हुकूमत तो इस पे सियासत करेगी। हमारा ये रिवाज है कि मैयत के ऊपर भी सियासत की जाती है। उस औरत के मियाँ ने जो बयान दिया है उसको तस्लीम करना चाहिए और उसके मुताबिक अमल करना चाहिए। अगर उसके मियाँ ने ये कह दिया है कि हाँ प्रोफेशनलिज्म अपने ड्यूटी अदा करते हुए उसका पैर फिसल गया या वो इस हादसे का शिकार हो गई और वो नहीं किसी किस्म की इंक्वायरी चाहता,
تو پھر مرکزی حکومت کا کوئی رائٹ نہیں ہے کہ وہ اس معاملے کو اچھالے اور خام ایک خاتون کو جو ہے وہ فوت ہونے والی خاتون کو یا ایک خاندان کو جو ہے وہ اس طرح اخباروں میں اور ٹی وی کے اوپر اچھالے. یہ اگر رانا ثناء اللہ صاحب کر رہے ہیں تو ان کا غلط اقدام ہے. اصل افیکٹڈ فیملی اس کا خاوند اس کے بچے ہیں. اگر انہوں نے فیصلہ کیا انکوائری نہیں ہونی چاہیے وہ تسلیم کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں نہیں ہونی چاہیے. سیاست چمکانا یا سیاست کرنے کا سلسلہ جو بند ہونا چاہیے. اچھا ایک بڑا اہم سوال ہے، کئی صحافی پاکستان چھوڑ چکے ہیں، کوئی چھوڑنے کی تیاری میں ہے جب سے یہ ارشد شریف کا جو حادثہ پیش ہے یا جو بھی ہوا ہے. آپ کیا سمجھ رہی ہیں کہ رانا ثناء اللہ کو ان صحافیوں کی فکر ہے جن پہ اتنے مقدمات درج کروا دیے جاتے ہیں؟ پچھلے عرصہ دراز سے ان پہ کوئی مقدمات نہیں تھے، یہ 6 ماہ میں کیوں غدار بن گئے سارے؟ بات یہ ہے مبارک صاحب جرنلسٹ جو ہے نا کوئی بھی کلیئر نہیں ہے. ان میں شاید ہی اکا دکا جرنلسٹ ہے، وہ جرنلسٹ کم ہے، وہ کالم نویس زیادہ ہے جن کو آپ کلیئر کہہ سکتے ہیں. جن کو آپ کہتے ہیں نا اخباری رپورٹر جی، وہ کوئی بھی پاکستان میں کلیئر نہیں ہے. سب نے لفافے لیے ہوئے، سب پہ آپ معیار زندگی دیکھ لیں، چند سال پہلے کیا تھے اور آج کیا ہے. کوئی آئی بی سے لے رہا ہے، کوئی آئی ایس آئی سے لے رہا ہے، کوئی وزارت اطلاعات سے لے رہا ہے، کوئی حکومتوں کے آگے وزیر اعظموں کے آگے درخواستیں پیش کر کے پلاٹ لے رہا ہے، ان کو پھر بیچ رہا ہے. اس لیے کلیئر کوئی بھی نہیں ہے. آپ ان کے ساتھ کبھی بیٹھے پریس کلب کے اندر یا آپ جم خانے میں بیٹھے یا اسلام آباد کلب کے اندر بیٹھے جائیں، شام کو بیٹھے اکٹھے ہوئے ہوتے ہیں وہاں پہ ان کے ساتھ بیٹھ کے دیکھ لیں، ایسی ایسی سٹوریاں نکلتی ہیں ہر بندے کی جس کو حد نہیں. میں تو ان کے ساتھ وقت گزارا ہوا ہے پروفیشنل کے طور پر، لیکن کبھی ان کا حصہ نہیں بنے، اس لیے کہ ہم تو باہر بیٹھے ہوئے ہیں. ہم تو وقتی طور پہ جاتے ہیں، جا کے شام کو چند دوستوں سے ملنے کے لیے چلے جاتے ہیں وہاں پہ. ان میں کلیئر کوئی بھی نہیں ہے. اس لیے اب برا وقت آ رہا ہے ان کے اوپر تو اب یہ سارے بھاگ رہے ہیں. اچھا یہ بڑی ایک اہم بات کی آپ نے، تو ایسے صحافی ہیں جن کے 2 جہاز بھی اپنے ہیں، تو ان کی انکم پھر اس کا مطلب ادھر سے ہی جہاں سے آپ بتا رہے ہیں؟ یار ہر ایک صحافی یہاں جرمنی کے اندر ود فیملی پھر رہا تھا، اس کی جیب میں ملک ریاض کا کارڈ تھا. اچھا. اور ہر پیمنٹ کر رہا تھا ہر جگہ، اس طرح وہ خرچہ کر رہا تھا، اس طرح وہ شاپنگ کر رہا تھا. کارڈ اس پاس ملک ریاض کا تھا. اچھا یہ تو سارے بکھرے لوگ ہیں. ان کے پاس نہ ان کی کوئی پالیسی ہے، نہ یہ نظریاتی سیاست ہے، نہ اسے اپنے پروفیشنلزم کا کوئی احساس ہے. پاکستان کا جو صحافی ہے کم از کم اردو صحافت میں جو ٹی وی پہ آنے والے لوگ ہیں صحافی ہیں جو روز شام کو تقریریں کرتے ہیں بیٹھ کے اور اردو اخبارات میں لکھنے والے، یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ اپنا ایکسپیرینس یہی ہے کہ کلیئر کٹ لوگ نہیں ہے. نہ مطلب صحافت کے نام پر ایک بدنام دبا ہے کہنا چاہیے. اچھا اس کا مطلب جس طرح دوسرے اداروں نے اپنی پوری ذمہ داری نہیں کی، اس طرح ہمارے صحافیوں نے بھی اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی. صحافیوں نے صحافت کی نہیں، انہوں نے صرف بزنس کیا ہے، صحافت کو بطور بزنس سے کیا ہے. دیکھو خان صاحب یہ تو بڑا اہم سوال ہے کہ انہوں نے بزنس کیا ہے. فوج کے متعلق بتایا جاتا ہے یہ پراپرٹی ڈیلر ہے، سیاستدانوں کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ یہ زیادہ جو ہے چور ہے، ڈاکو ہے. تو خدمت کس نے کی پھر پاکستان کی؟ کسی نے بھی نہیں کی. اخلاقی طور پر ملک کا دیوالیہ ہوا کب سے. اب آپ کیا سمجھتے ہیں جو دھرنا چل رہا ہے اس وقت، اس کا کیا نتیجہ نکلے گا آپ کی نظر میں؟ دیکھیں عمران صاحب بھی جس طریقے سے چل رہے ہیں 4 دن کے اندر بھی کاموں کی پہنچے ہیں، وہ بھی یہی چاہتے ہیں کوئی نہ کوئی معاملہ جو ہے وہ ان کی بات مان لی جائے، ان کا نام رکھ لیا جائے، ان کی عزت رکھ لی جائے. انہوں نے جو اتنے بڑکے ماری ہوئی ہیں اور اس کا کوئی نہ کوئی حل نکل ہے، اس لیے وہ سلو آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں. اگر ان کا معاملہ کلیش والا ہوتا ہے یا وہ چاہتے ہیں کہ انہیں یہ یقین ہوتا کہ ہاں وہ یقینی طور پہ کامیاب ہو جائیں گے تو وہ فوری طور پہ اسلام آباد کا رخ کرتے، جلدی اسلام آباد پہنچنے کی کوشش کرتے. وہ بھی اسی چکر میں ہے کہ بھئی میں آہستہ آہستہ اپنا پریشر جو ہے وہ ڈیولپ کرتا رہوں اور شاید میری بات جو ہے وہ مان لی جائے. اور انہیں اب یہ بھی منظور ہے کہ بھئی اگر مجھے نکالا ہے تو دوسروں کو بھی نکالو. اور اگر اس کے فوج بھی حکومت میں آ جاتی ہے تو میرے خیال عمران خان کو قابل قبول ہوگا. اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ جو بھی اگلا سی این سی ہے وہ ان کی مرضی کا ہے.
اچھا خان صاحب، یہ جو بڑی ایک اہم بات ہے کہ اگر عمران خان کا یہ دھرنا فیل ہو جاتا ہے تو عمران خان کی بھی کوئی سیاسی نقصان ہوگا عمران خان کو بھی؟ دیکھیں فیل تو باہر نہیں ہوگا، وہ اتنی پبلک اس کے ساتھ ہے، اتنا موب اکٹھا کر لینا اتنے دنوں تک جو ہے وہ فیل تو وہ نہیں ہوگا، لیکن یہ کامیاب بھی نہیں ہوگا۔ تو یہ ضمنی الیکشن میں بھی عمران خان جیت رہا ہے، تو اگر آج انتخابات ہوتے یا 6 ماہ بعد بھی ہوتے ہیں تو نون لیگ کے پاس تو ابھی بھی پلے کچھ بھی نہیں ہے۔ جو زرداری نے پتہ پھینکا تھا اس نے ان کا بیڑا گرک کر دیا، تو یہ انتخابات کی طرف پھر کیوں جائیں گے؟ یہ حکومت اس وقت تک انتخابات کی طرف نہیں جائے گی جب تک کہ اس کے پاس اپنی پوزیشن کلیئر مضبوط نہ ہو۔ نہیں تو وہ تو اگلے 5 سال نہیں ہوگی، تو 5 سال انتخابات نہیں ہوں گے جی؟ اگلے 5 سال تک اگر ان کی پوزیشن اچھی نہیں ہوتی تو انتخابات پھر ہوں گے نہیں، اگلے 5 سال کی بات، سب بہر انتخابات اگلے سال آئین کے تحت اگلے سال کے اینڈ تک بہر انتخابات ہوں گے جی۔ تو لیکن اس سے پہلے جو عمران خان صاحب چاہتے ہیں انتخابات ہو جائیں، حکومت اس سے ڈر رہی ہے اس لیے کہ سیاسی ماحول ایسا بنا ہوا ہے کہ اگر ہو گئے تو حکومت کی شکست ہوگی، اور وہ شکست اس وقت تسلیم نہیں چاہتے کہ تو اس کے لیے تیسرے حل کے لیے کوشش کی جا رہی ہے۔ اس لیے چلیں، بہت شکریہ خان صاحب۔ جی ناظرین، یہ اصل میں پرابلم اس وقت جو چل رہی ہے، جس طرح خان صاحب نے بھی کہا کہ کسی نے بھی خدمت تو کی نہیں ہے، اور کوئی نہ کسی رنگ میں ایک دوسرے کے یہ جو کہتے ہیں نا کمزوریاں ایک دوسرے کی قابو کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ کسی کو ملک کا فکر نہیں، کسی کو عوام کا فکر نہیں۔ جس طرح آپ نے سنا کہ آپ کوئی قرضہ بھی نہیں دیتا، آپ کوئی ادھار بھی نہیں دیتا، روزانہ مانگنے والا آپ کے گھر میں کوئی دیکھ لے قرضہ لینے آ جائے، 1 دن آئے 2 دن آئے، تیسری دن آپ نے دروازہ نہیں کھولنا کہ یار یہ پھر آ گیا عذاب، دور سے ہی آپ نے دائیں بائیں ہو جانا۔ میں جرمنی میں تھا، میرے ایک دوست تھے، تو ایک بندہ ان سے پیسے لے گیا، کچھ یورو تھے، پتہ نہیں 300 یورو تھے۔ تو میں نے کہا کہ سارے آپ نے وہ اس کو فون کریں، کوئی 1.5-2 سال ہو گئے ہیں کہ آپ ہمارا جو 300 یورو ہے وہ واپس دے دیں۔ تو وہ کہہ رہے کہ یار شکر کرو وہ دوبارہ نہیں آ گیا، اگر میں نے اس کو یاد کر لیا تو اس نے پھر اور مانگنے شروع کر دی۔ مطلب یہ حالات بھی ہو جاتے ہیں کہ لوگ جو دیا اس کو بھی چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاتے تھے کہ دوبارہ یہ نہ آ جائے کہیں۔ پاکستان کے بھی کچھ اس طرح کے مجھے لگ رہا حالات ہو رہے ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔